नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा आज का मौजू है शदाद की जन्नत और उसका अंजाम। एक दफ़ा नीले समंदर में एक छोटा सा जहाज़ अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां था। जहाज़ में बहुत से मुसाफिरों के अलावा एक औरत ऐसी भी थी कि जिसके यहाँ बच्चे की विलादत का वक्त करीब था। पुरसुकून समंदर में अचानक ही लहरें उठने लगी और साथ ही हवा भी तेज़ हो गई और देखते ही देखते हवा ने तूफान का रुख इख्तियार कर लिया। समंदर से उठने वाली लहरों से टकरा टकरा जहाज को हिचकोले खाने पर मजबूर कर दिया। सभी मुसाफिर हैरानों परेशान और देखने की कोशिश कर रहे थे कि अचानक ही मौसम ने अपना मिजाज कैसे बदल लिया। तूफान बढ़ता जा रहा था और मुसाफिर जिंदगी की दुआएं मांग रहे थे, लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और ही मंजूर था। हवा के तेज झकड़ों और समंदर की तेज ताकतवर मौजों ने जहाज को तोड़कर टुकड़े टुकड़े कर दिया। वो औरत जिसके यहाँ बच्चे की विलादत का वक्त करीब था, जहाज डूबने के खौफ और तूफान की दहशत से बेहोश हो गई थी और जहाज के टूटे हुए एक तख्ते पर पड़ी हुई थी और ये तख्ता समंदर में तेज लहरों के सहारे बहता चला जा रहा था। और इसी हालत में औरत के यहाँ बच्चे की विलादत हो गई और विलादत के अगले ही लम्हे अल्लाह ताला की तरफ से मलकुल मौत को हुक्म हुआ कि इसकी माँ की रूह कब्ज़ कर ली जाए। हुक्म की तमील पलक झपकने से कबल हुई। वो बच्चा बेसरो सामाने की हालत में इस तख्ते पर पड़ा रहा और वो तख्ता कई दिनों बाद किनारे पे आ लगा। किनारे पर मौजूद एक मुअत्तर ने जब ये दिलसोज नज़ारा देखा तो लपक कर बच्चे को उठा लिया और मैयत को वहीं करीब दफन कर दिया और बच्चे को अपने साथ घर ले आया। मुअत्तर जब बच्चे को घर लेकर पहुंचा तो इसकी बीवी बच्चे को देखकर बहुत खुश हुई, क्योंकि इनके यहाँ कोई औलाद नहीं थी। उन्होंने इसका नाम शदाद रखा और मुअत्तर और इसकी बीवी ने इसकी खूब परवरिश की। जब वो 7 बरस का हो गया तो कम उम्र ही में वो नहायत ज़हीन, अक्लमंद और चालाक था। एक रोज गांव के बाहर शदाद बच्चों के साथ खेल रहा था कि अचानक ही एक शोर उठा कि बादशाह की सवारी आ रही है। ये सुनते ही सारे बच्चे बादशाह के डर से भाग निकले, लेकिन शदाद वहीं करीब एक टेले के पीछे छुपकर बादशाह की सवारी और शाही लश्कर का नज़ारा देखने लगा। यहाँ तक तमाम लश्कर गुजर गया और बादशाह की सवारी गुजरने के बाद कुछ प्यादे गिरी पड़ी चीज़ों की खबरगिरी के वास्ते लश्कर के पीछे पीछे आए। इन प्यादों में से एक प्यादे ने रस्ते में एक छोटी पोटली पकड़ी और पोटली को खोल कर देखा। इसमें एक सुरमे दानी थी। वो प्यादा अपने साथियों से बोला कि मैंने सुरमे दानी पाई है, अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो मैं इसे अपनी आंखों में लगा लूं, क्योंकि मेरी बनाई काफ़ी कमज़ोर है, शायद इससे कोई फ़ायदा हो जाए। इसके साथियों ने जवाब दिया, अव्वल तो रास्ते में पड़ी हुई चीज़ उठाना नहीं चाहिए, खैर अब तूने उठा ही ली है तो बग़ैर आज़माए इसे अपनी आंखों में मत लगाना, ये ना हो कि फ़ायदे के बजाय नुकसान हो जाए। तो प्यादा इधर उधर देखने लगा और इसको शदाद नज़र आया तो इसने बड़े प्यार से इसको अपने करीब बुलाया और कहा कि मैं तुम्हारी आंखों में सुरमा लगाता हूँ ताकि तुम्हारी आंखें अच्छी लगने लगें। तो शदाद ने वो सुरमेदानी पकड़कर अपनी आंखों में सुरमा लगाया। तो जैसे ही इसने वो सुरमा अपनी आंखों में लगाया तो इसके 14 तबक रोशन हो गए और इस ज़मीन के अंदर छुपे तमाम खजाने अच्छी तरह नजर आने लगे। शदाद नहायत अक्लमंद और चालाक तो था ही, लिहाजा अपनी चालाकी और अक्लमंदी से चिल्लाया, ए खाना खराब जालिमों, तुमने मेरी आंखें फोड़ दी, हाय मैं अंधा हो गया, ये मेरी आंख में कैसा जहर लगा दिया, हाय अब मैं बादशाह के पास जाके फरियाद करूंगा और तुमको सजा दिलवाऊंगा। प्यादों ने जो ये सुना तुम्हारे खौफ के सुरमा वहीं छोड़कर भाग निकले। और जब शदाद अपने घर वापस आया तो इसने सारा वाक़या अपने बाप को सुनाया तो बाप बहुत खुश हुआ और इसने कहा कि जब सब लोग सो जाएंगे तो हम लोग अपने भरोसे के आदमी लेकर जाएंगे, तो जहाँ तुम्हें ख़जाना नज़र आएगा हम वहाँ से ख़जाना निकाल लाएंगे। इस तरह शदाद ने बहुत सा सामान, माल और जौहरात जमा किए और बहुत ही अमीर हो गया था और अपनी जहानत के ज़रिए से शदाद ने अपने गांव के सरदार को कत्ल कर दिया।
اور اس کو قتل کرنے کے بعد خود اس گاؤں کا سردار بن بیٹھا اور پھر اپنی اس ذہانت کے ذریعے ہی تمام روئے زمین کا بادشاہ بن گیا اور سارے جہاں کے حاکم عمرہ اور سردار اس کے فرما بردار تھے۔ تمام سلطنت کے غرور میں شداد نے خدائی کا دعویٰ کر ڈالا۔ سب نے اس کو بہت نصیحتیں کی اور اللہ کے خوف کی ترغیب دلائی۔ عالموں نے بھی بہت سمجھایا مگر اس پر کسی کا کوئی اثر نہ ہوا اور اس نے جنت بنانے کا ارادہ کیا۔ اس نے کہا میرے پاس اتنی مال و دولت ہے کہ میں اپنی جنت بنا سکتا ہوں۔ شداد نے تمام خزانے جمع کیے۔ اس نے ایک شہر 10 کوس لمبا، 10 کوس چوڑا اور 40 کوس اونچا مقام بنانے کا حکم دیا۔ شہر کی 4 دیواری کے اندر ہزار ہزار محل تیار کیے گئے۔ غرض 12 سال میں شہر تیار ہوا جہاں ہر آسائش میسر تھی۔ اور جب شداد نے اپنے شہر میں آنے کا ارادہ کیا تو رستے میں ٹھہر کر عالموں کو غرور و تکبر سے کہا کہ میں نے تمہاری اندیکھی جنت سے زیادہ خوبصورت جنت بنوائی ہے، دیکھنی ہو تو میرے ساتھ چلو۔ جب شداد اپنے شہر جنت میں پہنچا تو ابھی اس نے گھوڑے سے 1 پاؤں نیچے اتارا ہی تھا، 1 پاؤں اس کا گھوڑے کے اوپر تھا اور ابھی 1 پاؤں نیچے اتارا ہی تھا کہ اس کے سامنے ایک عجیب شخص کھڑا ہوا نظر آیا۔ تو اس نے پوچھا کہ تو کون ہے؟ اس نے کہا میں ملک الموت ہوں۔ اس نے کہا کیا لینے آئے ہو؟ تو کہا تمہاری جان لینے آیا ہوں۔ شداد نے کہا مجھے اتنی مہلت دے دے کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت کا ایک بار نظارہ تو کر لوں۔ ملک الموت نے کہا مجھے اس کا حکم نہیں ہے۔ شداد نے کہا چلو اس قدر ہی فرصت دے دو کہ گھوڑے سے ہی اتر جاؤں۔ اس نے کہا اس کا بھی حکم نہیں ہے۔ لہٰذا بھی شداد کا 1 پاؤں گھوڑے کے اوپر تھا اور دوسرا چوکھٹ پر تھا ہی کہ ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے ایک ہولناک چیخ ماری کہ اس وقت تمام شہر اپنی عالی شان کے ساتھ زمین میں ایسا دھسا کہ اس کا نام تک باقی نہ رہا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ملک الموت سے پوچھا کہ تجھ کو اس بندے کی روح قبض کرتے ہوئے کبھی رحم آیا کہ نہیں؟ کہ تجھ کو کس بندے کی روح قبض کرتے ہوئے کبھی رحم آیا کہ نہیں؟ تو ملک الموت نے جواب دیا پروردگار عالم مجھ کو 2 ہی مرتبہ رحم آیا تھا اور اگر تیرا حکم نہ ہوتا تو میں اس کی جان کبھی بھی قبض نہ کرتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ کون سے وقت تھے، وہ کون لوگ تھے جن پر تجھے 2 مرتبہ رحم آیا تھا؟ تو ملک الموت نے کہا ایک وہ وقت تھا کہ جب جہاز ڈوبنے والا تھا اور ایک عورت تھی جس کے ہاں بچے کی پیدائش ہونے والی تھی اور تو نے حکم دیا اور اس کے بچے کی پیدائش کے بعد میں نے اس کی روح قبض کر لی۔ اس وقت اس بچے کا کوئی پرسان حال نہ تھا تو مجھے اس وقت اس بچے پر رحم آیا اور اس کے بعد ایک آدمی تھا جو جنت کا دعویٰ کرتا تھا اور خدائی کا دعویٰ کر بیٹھا تھا اور ابھی اس نے اپنی جنت بنائی تو تھی مگر اس کو دیکھنے کا شرف اس کو حاصل نہ ہوا۔ تو مجھے اس پر رحم آیا کہ اس کے دل میں کتنی حسرتیں ہوں گی کہ وہ اپنی حسرتوں کے ساتھ اب اس دنیا سے جا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ملک الموت تو نے 2 مرتبہ ایک ہی شخص پہ رحم کھایا ہے۔ یہ وہی بچہ تھا کہ جس کی پیدائش کے بعد تو نے اس کی ماں کی روح قبض کر لی تھی اور آج بھی یہ وہی انسان تھا جو کہ خدائی کا دعویٰ کر بیٹھا تھا۔ تو سننے میں آتا ہے کہ شداد نے جو جنت بنائی تھی اللہ تعالیٰ نے اس شہر کا نام و نشان تو مٹا دیا اور اس روئے زمین کو چھپا دیا ہے، لیکن کہتے ہیں کہ رات کے وقت اس کی دیواروں کی روشنی اور ان کی چمک ابھی بھی محسوس ہوتی ہے۔ تو اس سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے کہ غرور کا سر ہمیشہ نیچا ہوتا ہے۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا،
اسی سے سکندر فاتح بھی ہارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔